हाँ जनाब मोबी साहब आ जाओ, क्या हाल चाल है भाई? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आवाज आ रही है मेरी आपको सही? आ रही है जनाब, आप खैरियत से हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। अल्लाह का एहसान है। जी अल्लाह यार साहब, बात यह है कि जब भी जो कि आपके शिया जो है ना, वो आपसे कुछ ज्यादा ही मोहब्बत करते हैं शायद। तो उसकी वजह ये होती है, उसकी मतलब उसकी वजह से होता ये है कि वो हमारे पीछे पड़ जाता है हर बार कि अल्लाह, कुछ भी बात होती है ना, हम उनके ऊपर एतराज करें, शिया मजहब पे हम्म। एतराज करें, तो आखिरी बात उनके पास यही होती है कि अल्लाह यारी से मुनाजरा करो। इसके अलावा हाँ कुछ नहीं हाँ। बचता। तो हम उनका उनको एक और समझाना भी चाहते हैं कि एतराज भाई होता अल्लाह है। यारी साहब। उनका एक और एक भी सेकंड, एक एतराज होता है सेकंड। ना कि अपने बड़ों का लायरे के पास लाओ ना। वो आप आपके बताइए। बड़े तो भाग रहे हैं। वो आप बताइए। नहीं, मैं बता रहा हूँ ना, इसीलिए तो आया बड़े तो हूँ आपके आज, भाग रहे और हैं। क्या करना है। ठीक है, मैं तो वही बड़े करने आया हूँ आपके आज। बड़ों के तो मुंतजर हो ना। आपके आपके आप बात तो अहले करने हदीस दो। देखें। अब बात तो अब करने दो भाई। अभी बात करने देंगे। आपके अहले हदीस के हम मुंतजर हैं कि आपके अहले हदीस के अकाबिर हमसे गुफ्तगू करें तौहीद पर, हमसे गुफ्तगू करें जम कुरान पर, हमसे गुफ्तगू करें तारीफ कुरान पर, हमसे गुफ्तगू करें उसूल हदीस पर। कि हमारा हमारा मौकफ है कि आपका उसूल हदीस सब का सब मुतनाकिज, गैर इल्मी व बातिल और बिदअत है। ठीक है ना? आप मुहद्दिसीन हजरात, अहले हदीस हजरात अपने बड़ों को लेकर आओ ना, ताकि उनसे गुफ्तगू हो सके। क्यों भाग रहे हैं? जी बिस्मिल्लाह करें। अच्छा। जी। असल में देखें, आपने ये बात कही कि मैं आले हदीस का मुंतजिर हूँ, मैं नाम आखिर में लूंगा, वरना आप फिर फोन काट देंगे, फायदा कोई नहीं। ठीक है ना, उसको मैं छोड़ता हूँ। अभी आले हदीस वाली बात को छोड़ता हूँ कि उनके उलमा का आप मुंतजिर है, मैं नाम लूंगा फिर आप काट देंगे, उसका फायदा कोई नहीं। अभी रुक जाए, मैं बता रहा हूँ। नहीं तो काटेंगे, नहीं अब काट, बात नाम ले यह लो, है। नाम अभी ले, नहीं नहीं नहीं, नाम अभी ले लो। नहीं नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, मैं लास्ट नहीं, लूंगा, आप नाम काट अभी देना ले या लो, बात नाम कंटिन्यू करना, अभी ले फायदा लो, कोई नहीं। वरना मैं भी आप काटूंगा। सुने ना। आप नाम अभी आप ले नहीं लो, वरना काटेंगे? मैं भी काटूंगा। नाम अभी ले लो। ठीक है, मैं ले लेता हूँ। ठीक है, ठीक, ले मैं ले लो। लेता हूँ, मैं ले लेता हूँ। एक आलिम मैंने मिस्र से नाम लिया था, आपने फोन काट दिया था। ठीक है। कौन है वो? अब दूसरी क्या बात। नाम है? और भाई यहाँ पे अभी। उर्दू चैनल है ना। हाँ मिस्र हाँ, वाले ठीक है। को ठीक है। मिस्र वाले को उर्दू तो नहीं आती। आप हिंदुस्तान बहुत पाकिस्तान के अच्छा। अहले हदीस को देख, ये इतराफ है कि इनकी शिकस्त के कि नहीं। ये लड़का नहीं जो नहीं है नहीं। ना अहले हदीस मदरसे में पढ़ता है, अहले हदीस उलमा को जानता है, बखूबी वाकिफ है कि उनके क्या इल्मी पोजीशन है। इनको हिंदुस्तान पाकिस्तान में कोई नहीं चल मिला ना। कहता है इल्मी कोई आलिम है मिस्र में। क्या नाम है उसका इस मिस्र में? चल। जी जी। आपको क्या मैंने नाम? बताया था ना, आप शायद भूल गए, पता नहीं क्या मैं मसला भूल है। गया हूँ, भूल गया हूँ चले। क्या? मैंने नाम, आप फोन काट रहे हैं। शेख रामी ईसा मैंने नाम लिया था, आपने फोन काट दिया था, अब मत काटना, मैं अब छोड़ता सुन हूँ लो, उसको, अब ठीक है। सुन लो, अब सुन उसको लो, छोड़। अब सुन लो, अब सुन। रामी ईसा से आज से 10-12 साल पहले हमारा अरबिक चैनल था, टीवी, सैटेलाइट टीवी पे, ठीक है ना। उस जमाने में इसने कहा था मैं लायरी से मुनाजरा करूंगा। अच्छी तरह से सुन लो, मैंने ये वाकया कई दफा बताया, अब दोबारा बता रहा हूं। हमारा वहां पे जैसे हमारे यहाँ पे ऑपरेटर होते हैं ना, उस जमाने में हमारे ऑपरेटर होते थे अरबी जबान में। तो मैंने ऑपरेटर भाई से कह दिया कि भाई ये रामी ईसा, ये इसने क्लिप बनाया, लायरी को चैलेंज दिया, इसको इसको कॉल करो। अल्लाह की कसम उसने मुझे वापस कॉल किया, कहता कि तौबा तौबा नऊजुबिल्लाह। जो ही मैंने कह दिया कि मैं लायरी की जानिब से हूं, तो उसने शुरू ही किया है अहले बैत ताहिरीन अलैहिस्सलाम को मां बहन की गाली देने की। हाँ, तो इसीलिए हम रामी ईसा से कभी बात नहीं करेंगे भाई। और वो कोई आलिम भी नहीं है। रामी ईसा, अच्छा, नाम तो नहीं। इजाजत इजाजत दे। ये देखो भाई, आप तो उसको शायद मतलब क्लिप वगैरह देखते हैं, समझते हैं वो कोई आलिम है। वो यानी जर्क नकवी है, मुमताज नकवी है। ये कोई जाकिर है ना इस तरह के, कोई क्लिप बनाता है वो मशहूर हो जाता है, क्लिप बनाता है शियों के खिलाफ, वो कोई आलिम अभी दीन तो थोड़ी कुरान है। नहीं पढ़ पाता। हाँ क्या? अच्छा ठीक है, अभी बात है। मैं नहीं, आपने जर्क नकवी से कंपेयर कर दिया, तो तो कुरान नहीं पढ़ अभी पाता, देखें आपने खुद इनकी पढ़ा हालत, देखें भाइयों इनकी हालत देखें कि ये मदरसे में पढ़ता है। मैं इनसे सीरियस कहता हूं कि भाई अपने उलमा सुनेगा। को लेके आओ। अच्छा, हिंदुस्तान, प्लीज आपसे किसने खामोश। कहा? अल्लाह हिंदुस्तान साहब, अल्लाह पाकिस्तान के साहब। उलमा को लेके आओ। इनके पनाह क्या मिला है? एक जर्क नकवी वर्जन जाहिल मिला है इनको मिस्र में, जो गाली देता है अहले बैत ताहिर, कहता है उस अलैहिस्सलाम को, कहता है उससे मुनाजरा करो। इनके अलावा तेरे पास कुछ कोई नहीं है। अच्छा, मैं जी बता। बोले। अल्लाह साहब, आपने एक दावा किया कि मैं मदरसे में पढ़ता हूँ, पता नहीं आपको ये खबर कहाँ से मिल गई, मुझे तो नहीं पता कि मैं मदरसे में पढ़ता था। आपने कहा था ठीक कि है ना, मदरसे आपने में खुद पढ़ता ये है, कहा। आपने खुद कहा था नहीं, मदरसे मैंने में कभी पढ़ता नहीं हूं। कहा, आज तक अच्छा मैंने नहीं कहा कि चलो, मैं गलत मदरसे में फहमी पढ़ता हो हूँ, गई, आपसे पता। गलत फहमी हो चलो, गई। बहुत अच्छी मुझे बात। लगा था कि आप अच्छा। मदरसे में पढ़ते हैं। आप फिर। अच्छा अच्छा, फिर पाकिस्तान के एक आलिम शेख अबू याह्या नूरपुरी साहब ने तहरीफ कुरान के मौजू पे आपसे कहा था। ठीक है। फिर आपने ये बात कह दी कि वो भी शेख अहले बैत को याह्या गाली देता नूरपुरी है। ने खुद मेरे सामने अहले बैत अलैहिस्सलाम को गाली दिया। मैंने उसको रिकॉर्ड नहीं किया, वो वीडियो वो चैट मौजूद है? रूम में था। चैट अच्छा। हम नहीं नहीं, देखो मेरा हाफिजा तो है ना, मेरा हाफिजा तो है ना। मैंने उस ये पुराने जमाने उसने गाली दी, तो मैं उससे बात नहीं करूंगा भाई। मैंने उसके उस्ताद को चैलेंज दिया। एक शख्स जो अहले बैत अलैहिस्सलाम को गाली देता है, उस जब उसने जान छुड़ाने के लिए, उस अल्लाह की कसम उसने मुनाजरे से भागने के लिए गाली दी है। तो और मैंने जब उसके उस्ताद को चैलेंज दिया है, उसके उस्ताद का नाम लेकर, उसके 2 उस्ताद हैं, मैं क्यों उससे मुनाजरा करूं? देखिए। उसके उस्ताद क्यों नहीं आते? अच्छा, अल्लाह साहब, हम्म, लहरी साहब, बात है ना कि उनके हम्म। उस्ताद तो जो है ना, वो मुनाजिर तो नहीं है। गुलाम मुस्तफा मनपुरी साहब जो है मुनाजिर नहीं है। ठीक है, आप उनका चैलेंज करें या ना मुनाजिर, करें, वो अलग बात है। अच्छा। ये मुनाजिर देख, लास्ट ये लास्ट। चीज मैं भी दूर करूं कि मुनाजिर ये कोई प्रोफेशन नहीं होता।
मुनाजर होता है इस्तिदलाल का नाम। मुनाजर किस चीज का नाम? इस्तिदलाल का नाम है। ये कोई प्रोफेशन नहीं कि मैं मुनाजर नहीं हूं। अगर आपके मजहब में इल्म है, देखें मुनाजर कोई नहीं होता कि उसका काम ही 24 घंटे मुनाजर करना होता है। ये दुनिया में कोई नहीं होता इस तरह। अगर आपके मजहब में आपके पास कोई अकीदा है, उस पर दलील है, उसी का न उसका इस्तिदलाल करो भाई। तुम आलिम दीन हो, तुम उसको बयान करो। इसी का नाम है मुनाजरा। कि वो मुनाजरा, अगर वो मुनाजर नहीं है, ये लोग इनके अकाबिर सारा दिन ये कह सकते हैं कि भाई शिया काफिर हैं, शिया काफिर हैं, शिया काफिर है। ओ शियो, तुमने माँ का दूध पिया है, बोतल का दूध पिया है, ठीक है ना? आओ हमसे मुनाजरा करो। अब आ गया हूं ना मैं। अब सुन लो अहले हदीस वालों, सिपाही साहबा वालों, देवबंदियों, हिंदुस्तान के जितने बरेलवी है सुन ले, सब सुन लो। अहले हदीस पाकिस्तान हिंदुस्तान के जितने वो लाल लाल वो लगाते हैं ना, रूमाल सर पे लटकाते हैं, सब सुन लो। तुमने माँ का दूध पिया, बोतल का दूध पिया। वही अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूं जो शियों के लिए तुम इस्तेमाल करते थे। तुम शियों से ये कहते थे ना कि शियो तुम कहां हो, हमसे मुनाजरा का अपना ईमान साबित करो। तुमने माँ का दूध पिया, बोतल का दूध पिया। अब मैं तुमसे कहता हूं, तुम सुनो, देवबंदी बरेलवी जितने अपने आप को अहले सुन्नत कहते हैं, और सुन्नत से तुम दूर हो और सुन्नत तुमसे बरी है। तुमने माँ का दूध पिया, बोतल का दूध पिया। अल्लाह यारी तुम्हारा इधर मुंतजर है, आओ इख्तिलाफी मसाइल पे हम गुफ्तगू करते हैं, और शराइत भी आपके मान लिया, शराइत भी मंजूर, आ जाओ गुफ्तगू के लिए। चले भाई, अब आपने जो कि अल्हम्दुलिल्लाह सबका ही नाम ले लिया है, तो अब तो परेशानी है ही कोई नहीं, ठीक है? आप जो है ना, कोई नहीं मौलाना आएगा, नसीर अहमद ये तो अभी तो नहीं है ना, कई सालों से नाम ले रहे हैं। आएगा तो कोई नहीं ना, सब मफरूर है ना, कोई नहीं है। कब आएंगे, कब लेकर आएंगे? मौलाना आप सुने ना, आप सुने मेरी बात सुने। किसको लेकर? आप अभी नाम लेकर ये बात कह देना कि मैं मुनाजरे के लिए तैयार हूँ, नाम लेकर मेरा क्लिप हटा देना, आप अपने अलग रिकॉर्ड। मैंने अभी बोला भाई, अभी बोला। आप किसको लेकर आ रहे हैं? आप सुनो ना, हाँ, मौलाना नसीर अहमद बलोच साहब से आप मुनाजरे के लिए राजी हो जाए। उन्होंने चैलेंज दिया हुआ इस मजहब पे, शिया मजहब इस्लाम नहीं। सुने ना, आपने पहली बात है वो अहले हदीस नहीं है। पहली बात है वो आप इजाजत दो। आपने कहा ना इजाजत, वो इधर आया था ना मुनाजरे के लिए, वो इधर आया था, उसने अहले बैत अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की। मैंने कहा ये अल्फाज इस्तेमाल ना करो। लोगों को याद है, उसका क्लिप मौजूद है, सिपाही साहबा का आदमी था वो। इजाजत दो, वो अहले हदीस नहीं है, वो देवबंदी है, उधर आया था। मैंने कहा कि मौलवी साहब आप ये अल्फाज इस्तेमाल ना करें, मैं आपसे मुनाजरा नहीं करूंगा। उसने फिर वही लफ्ज इस्तेमाल की। मैंने उसको वार्निंग दी कि अब इस्तेमाल नहीं करना भाई। मैंने वो आपको वार्निंग दी, लफ्ज इस्तेमाल ना करो अहले बैत अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक, मैं आपसे गुफ्तगू नहीं करूंगा। फिर उसने वही अल्फाज इस्तेमाल किए। तो फिर मैंने कह दिया तुम्हारी मर्जी भाई, तुम कह देना कि अल्लाह यारी से अल्लाह यारी भाग रहा है, तुम जो मर्जी मैं तेरे से मुनाजरा निकल जाओ, जब तक तुम अपोलोजाइज नहीं करते और माजरत नहीं करते कि तुमने यहाँ पे गलती किया है, तुमने यहाँ पे अपना मुंह काला किया है, तुमने यहाँ पे निजाजत कही है, मैं तेरे से मुनाजरा नहीं करूंगा। कल मुनाजरा होगा नसीर अहमद बलोच से, कल मुनाजरा होगा नसीर अहमद बलोच। पहले वो अपोलोजाइज करे, पहले वो यहाँ पे माजरत करे सबके सामने कि उसने निजाजत कहा है कि अल्फाज इस्तेमाल किए। बोले जी। अच्छा, अब बात है ना लहरी साहब, आपने उसमें जब उनको हटा दिया था तो आपने बात कही थी कि तुम हमें शियई कहो, राफजी कहो, फातिमी कहो, ठीक है ना? आपने बात कही थी। फिर आपने आगे बात कही कि देखो, लेकिन तुम्हारी ये हैसियत नहीं होनी चाहिए कि तुम अहले बैत अलैहिस्सलाम की वालिदाओं तक चले रहो, ठीक है? आपने यही कहा था। बिल्कुल बिल्कुल, मुझे याद अच्छे से, मैंने हाँ। बिल्कुल। तो देखें, फातिमा 12 इमामों की माँ है, 11 इमामों की माजरत 11, और वो खातून में नाम नहीं लेता, आप फिर चाहत काट दें, ठीक है ना? वो एक की माँ है, तो उसका नाम लेने से परेशान। वो हमारे मजहब में हुज्जत नहीं है। फर्क क्या है? फर्क क्या है? वो हमारा इमाम नहीं है। हजरत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हमारे लिए हुज्जत है, उसी तरह जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज्जत है। फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का कौल फेल उसी तरह हुज्जत है जैसे कुरान मजीद हुज्जत है। हमारा मजहब ही फातिमी है। जैसे हम हैदरी हैं, हम मुहम्मदी हैं, हम हसनी हुसैनी, हम फातिमी हैं। लेकिन अहले बैत तारीन अलैहिस्सलाम की जो माएँ बहनें, वो हमारे इमाम नहीं है। हमारे उनके एहतराम हमारे सर पर, वो हमारे इमाम नहीं है, ठीक है ना? आपके यहाँ आयशा आपका इमाम है, आपके यहाँ अबू बकर आपका इमाम है, उमर इमाम है, उस्मान इमाम है। हमें हक बनता है कि हम आपको उमर ही कह दें। जी, लेकिन अच्छा, अभी कोई अब भाई आपको बहुत टाइम दिया, अभी कोई आप अपना सवाल करो, कोई इल्मी सवाल है तो कर लो, आपकी छुट्टी है। चलो ठीक है, मैं इल्मी सवाल कर लेता हूँ क्योंकि आप राजी नहीं हुए, ठीक है ना? इल्मी सवाल ये है कि आपने आज जो है ना, मैं क्योंकि एतराज लेकर नहीं आया था, लेकिन आपने कहा है तो मैं कर लेता हूँ। एक बात मैंने सुनी थी इस बारे में कि आपने एतराज ये किया था कि भाई देखें, ये मुमकिन नहीं है कि अल्लाह पहले कह दे कि फला चीज मैंने फर्ज कर दी, उसके बाद वो फिर दोबारा कुछ बढ़ा दे, ठीक है ना? क्योंकि अल्लाह का इरादा बदलता नहीं, जहां तक मैंने ये बात सुनी थी, ठीक है? हमने गलत सुनी। अच्छा, अब ये बात है, मैंने नहीं सुनी, मैंने ये नहीं बोला। आपने कहा था, मैं फिर दोहराता हूं, मैंने ये नहीं कहा, मैंने ये नहीं कहा, आपने अच्छी तरह से सुना नहीं। आप बोले, आप चले जाते हैं। मैंने ये कहा था जब अल्लाह ने कह दिया कि मैंने 5 नमाजें फर्ज की हैं, इसके बाद मैं इसको चेंज नहीं करूंगा, ठीक है? अगर अल्लाह कहते मैंने ये वाजिब कर दिया तो उसके बाद मजीद वाजिब कर सकता है, या जो वाजिब किया उसको हटा सकता है, ठीक है ना? मतलब 5 नमाजें वाजिब किया उसको 3 कर दे, 5 वाजिब किया उसको 5 से बढ़ा के 10 मजीद बना दे, 15 मजीद बना दे, ये तो कर सकता है। लेकिन जब कह दिया उसके साथ कि मैं इसको चेंज नहीं करूंगा, फिर वादा किया ना, फिर अल्लाह ताला अपने वादे के खिलाफ वर्जी नहीं करता। ठीक है, अच्छी बात।
تو اب بات یہ نا کہ دیکھیں اگر مثلاً اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کا وقت طے کر دیا، ٹھیک ہے، اب وہ اس کو بدلے گا یا نہیں بدلے گا؟ لوح محفوظ میں اب تک جمع ہو گئی وہ بات. دیکھیں یہ جو یمحو اللہ ما یشاء ویثبت عنده ام الکتاب ہے، ٹھیک ہے نا، وہ اس وقت اس کا کیا حتمیات میں سے ہے یا امور غیر حتمی میں سے ہے، کیونکہ اجل جو ہے دو قسم کے ہوتے ہیں، آجال دو قسم کے ہوتے ہیں، آجال محتوم ہوتے ہیں، غیر محتوم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اب قیامت کا وقت کس حساب سے مجھے نہیں معلوم اس کے متعلق. یعنی قیامت کا وقت اگر طے ہو جائے تو وہ بدل سکتا ہے؟ مجھے اس کے متعلق نہیں معلوم، کیونکہ آجال میں نے عرض کی دو قسم کے ہوتے ہیں نا. آجال جو ایک ڈیٹ اللہ وعدہ دیتا ہے، ڈیٹ، ٹھیک ہے نا، تو ڈیٹ مثلا فلان وقت پہ یہ چیز آئے گا، یہ چینج ہو سکتا ہے یا چینج نہیں ہو سکتا، ڈیپینڈ کرتا ہے اس بات پر کہ یہ محتوم ہے یا غیر محتوم ہے. تو اب قیامت کے متعلق میں نے کہیں نہیں پڑھا کہ قیامت کا وقت اللہ تعالیٰ نے محتوم بنایا غیر محتوم بنایا، اس کو آگے پیچھے کر سکتا ہے نہیں کر سکتا. اس کے متعلق میں نے کوئی حدیث کوئی آیا مجھے نہیں معلوم اس کے متعلق. اچھا چلیں، کیونکہ آپ کا جواب آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ جو ہے دو باتیں ہو سکتی ہیں اور آپ کے پاس اس چیز کا جواب یہ میرا نہیں ہے کہ یہ شیعوں کا بھی عقیدہ، اہل سنت کا بھی عقیدہ، قیامت کے وقت کے متعلق میں کہہ رہا ہوں کہ اہل سنت کا بھی یہی عقیدہ ہے نا کہ آجال دو قسم کے ہوتے ہیں، محتوم اور غیر محتوم، ٹھیک ہے. اور قیامت کا وقت یہ طے شدہ ہے، اللہ اس کو آگے پیچھے کر سکتا ہے نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتا ہے لیکن اپنے وعدہ جب وعدہ دیا اس کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ اگر چاہے کہ اگر وعدہ کرے تو وعدہ کی خلاف ورزی نہیں کرتا. بس ٹھیک ہے، یہی میں سننا چاہ رہا تھا نا. اوکے، اب آپ تھینک یو دیکھیں سر. الکافی کے اندر، ارے تو سوال تمہیں کرنے تھا، آپ سوال تو ہوا نہیں، ابھی تم آپ سے مطالبہ کر رہا تھا. جی سوال جو ہے الکافی سے روایت ہے، اور اسکرین پہ نہیں حافظے سے پڑھ رہا ہوں، اگر دو چار غلطی ہو جائے تو معاف کریے گا، ٹھیک ہے. ابو حمزہ الثمالی راوی سے، ٹھیک ہے، ابو حمزہ الثمالی وہ یہ کہتا ہے کہ سمعت ابا جعفر علیہ السلام یقول یا ثابت ان اللہ تبارک و تعالی قد کان وقت هذا الامر فی السبعین، ایسا اللہ تبارک و تعالی نے ظہور مہدی کو 70 ہجری میں طے کر دیا تھا. ولما قتل الحسین صلوات هذا اللہ الامر، علیہ، وہ آپ غلط ترجمہ کریں، هذا الامر کا نہیں ہوتا ظہور مہدی، جی وہ آپ ظہور مہدی کو آپ کہہ رہے ہیں نا، ظہور مہدی نے هذا الامر اس کام کو هذا الامر ظہور مہدی نہیں، هذا الکام هذا الامر اس کام کو، کس کام کو؟ جو بھی کام ہے جو ان کے درمیان موجود ہے نا. دیکھیں میں اور آپ سے کسی موضوع پہ گفتگو کر رہا ہوں نا، میں کہتا ہوں اس کام کا وقت مثلا 10 سال بعد ہے، آپ کہتے ہیں کس کام کو؟ ہو سکتا ہے مجھے معلوم ہے ایک سامع جو بعد میں آتا ہے نا، ایک شخص پڑھ رہا ہے اس کو معلوم ہے کہ کون سا کام ہے، یا وہ اس کا نہیں معلوم کہ کون سا. جو الفاظ ہے حدیث ہے اس کام کو، اس کام سے کیا مراد ہے، اس کام سے کیا مراد ہے، آپ اس کو یہ آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے کہ اس سے مراد ظہور مہدی علیہ السلام. ٹھیک ہے صحیح ہے ٹھیک ہے. چلیں مان لیں ظہور مہدی ہے یا نہیں ہے جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، میں ابھی اس پہ بحث نہیں کر رہا کیا ہے یا کیا نہیں، ٹھیک ہے. ظہور مہدی تو ہو ہی نہیں سکتا نا، کیونکہ 70 میں تو ان کا ولادت ہی بھی نہیں ہے. نہیں تو آپ سمجھے نہیں نا، وہی تو آگے طے ہونا ہے، ابھی تو ختم تو نہیں ہوئی بات، ٹھیک ہے. ولما قتل الحسین صلوات اللہ علیہ اخرہ تبارک و تعالی فی 100 یہ 40 پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس کو تاخیر کر دیا 140 ہجری میں، ٹھیک ہے. اب محمد باقر کہتے ہیں فحدثناکم فکشفتم، تو ہم نے یہ حدیث تم کو سنائی اور تم نے اس کو راز کھول دیا، ٹھیک ہے نا، سب کے بیچ میں اس کو عام کر دیا. یہ آگے الفاظ اس طرح کے ہیں کہ پھر اس کے بعد ہمیں اس کا وقت کوئی نہیں پتا، ٹھیک ہے. تو وہ راوی کہتا ہے کہ فحدثت هذا الحديث لابي عبد الله علیہ السلام، کہ میں نے جعفر صادق کو یہ سنا ہے، تو انہوں نے کہہ دیا نعم قد كان ذلك، ہاں بالکل ایسے ہوا تھا، ٹھیک ہے. تو اب بات یہ ہے، اولا اگر آپ کہتے ہیں ظہور مہدی ہو یا نہ ہو اس سے فرق نہیں پڑتا، چلیں هذا الامر ہی لے لیتے ہیں کہ یہ ایک کام تھا. اب مجھے یہ بتائیں کہ جب اللہ تبارک و تعالی عالم الغیب ہے، اسے پتا ہے کہ آگے کیا ہونا ہے، اسے پہلے بھی پتا تھا کہ اگر 70 ہجری میں اسے چنتا ہوں اور اس کے بعد میں حسین علیہ السلام قتل ہو جائیں تو میں اس کو بڑھاؤں گا، ٹھیک ہے. تو 70 ہجری میں پہلے چنا کیوں؟ اور اگر چن کے واپس بدلتا ہے تو اس کا مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ خود کام کو چنتا ہے، اس کو پتا ہوتا ہے آگے کچھ ہوگا جس کی وجہ سے میں پھر اس کو تاخیر کر دوں گا، 140 کرتا ہے. اور پھر ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ امام جو ہے ایسے لوگوں کو حدیث کیوں سناتے تھے جو اس کو ضائع کر دیتے تھے لوگوں کے بیچ میں؟ کیا ان کو بھی اتنا بھی شعور نہیں تھا کہ اس کو بتاؤ جو حدیث ضائع نہیں کرے گا لوگوں کے بیچ میں عام نہیں کرے گا، کہ اس کی وجہ سے اللہ نے پھر اس کو یہ دوسرا سوال، پہلی بات سن لیں اچھی طرح سے کہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں دو قسم کے اجل ہے. یہ جو هذا الامر جو کہہ رہے ہیں اس سے مراد فرج ہے، ظہور امام علیہ الصلوۃ والسلام نہیں، گشائش ہے. اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو حکومت ملنے کی بات ہے، سن 70 کو اہل بیت علیہ السلام کو حکومت ملنی تھی اور لوگوں کے لیے مسلمانوں کے لیے رخا اور آسائش اور گشائش کی بات تھی. ظہور مہدی علیہ السلام نہیں ہے، لیکن امام حسین علیہ السلام کا جب شہادت ہوئی ہے تو اللہ تعالیٰ نے غضب کیا اس امت پر اور امت کو اہل بیت علیہ السلام کی حکومت سے محروم رکھا ہے. تو یہ کہ آجال آگے پیچھے ہو جاتا ہے نا، یہ قرآن مجید میں موجود ہے، اسی حدیث کو جو آپ نے پڑھے اسی میں یمحو اللہ ما یشاء ویثبت وعنده ام الکتاب، اللہ چاہے جس کو مٹھا، اسی میں موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ مقدرات کو بدل لیتا ہے. دیکھیں اللہ یہ تو بہت لمبی بحث ہے کہ مثلا ایک شخص ہے اس کی عمر مثلا الصدقۃ یرد المیتۃ السوء،
یہ ترمذی وغیرہ سنن ابی داؤد میں ہے کہ صدقہ جو ہے موت السو کو بدل دیتا ہے، میتت السو کو چینج کر لیتا ہے اور اس کو پھٹال دیتا ہے، یا بھلے صدقہ انسان کے عمر میں اضافہ کر لیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کو پہلے سے نہیں معلوم تھا تو پہلے سے طے کر لیتا نا. آپ کا جو سوال ہے اللہ تعالیٰ پہلے سے طے کر لیتا ہے. اس آدمی کو اس نے دعا کرنی ہے، اس نے صدقہ دینا ہے، اس کو شروع ہی سے 90 سال لگا دیتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ اس کو جو اس کے مقدر میں جو لکھتا ہے نا، ایک چیز مشروط لکھتا ہے کہ اس شرط کے ساتھ کہ بھئی تیرے عمر ہے 40 سال کی، اور اگر تو صدقہ دے دے تو تیری عمر 70 کو بڑھ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ کے علم میں دونوں باتیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ وہ مشروط لکھوا لیتا ہے وہاں پر مقدر میں. قرآن مجید کی آیت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سورہ نوح میں یغفر لکم من ذنوبکم یغفر ان اعبدوا اللہ واتقوہ واطیعون یغفر لکم من ذنوبکم ویؤخرکم الی اجل مسمی. دیکھو کہ اگر تم اللہ کی عبادت کرو اور تقوی اختیار کرو اور اطاعت کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت کرے گا. نوح علیہ السلام اپنے قوم سے فرماتے ہیں. اچھا، وَيُؤَخِّرْكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمَّى، اور تمہیں تاخیر دے گا، تمہیں زیادہ لمبی عمر دے گا. اجل مسمى، معین شدہ اجل تک، جو اجل محتوم ہے. اجل محتوم غیر محتوم آپ نے کبھی سنا نہیں سنا؟ آپ سے پوچھو، آپ نے سنا کہ ہاں فرماتے ہیں کہ آپ نے کبھی سنا ہی نہیں سنا، کبھی سنا ہی نہیں سنا. اچھا، اجل محتوم تک آپ کو وقت دیا جائے گا. ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر، اور اللہ کا اجل جب آ جاتا ہے، وہ اجل محتوم جب آتا ہے وہ آگے پیچھے نہیں ہوتا. بھلے لو کنتم تعلمون، اگر یہ بات آپ کی سمجھ میں آ جائے تو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے قوم کو کیا بولا کہ اگر تم ایمان لاؤ اور اللہ کی عبادت کرو، تقوی اختیار کرو، اللہ تمہارے عمر کو بڑھا دے گا اس عمر تک جو معین ہے تمہارے لیے. اگر ایمان نہ لاؤ تو اس سے پہلے تم ختم ہو جاؤ گے، اس سے پہلے تم ختم ہو جاؤ گے. تو اللہ کو تو آپ کا سوال بنتا ہے نا، اللہ کو تو پہلے سے پتا تھا کہ ایمان نہیں لائیں گے، یا جو ایمان لائیں گے بھائی وہ ایمان لائیں گے. تو یہ کہنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ یہ تو قرآن میں یہ کہنے کی ضرورت ہی کیا ہے بھائی کہ اگر تم ایمان لاؤ. کیوں آنسر ہے بھائی؟ اب وہ ہنسنے کی وجہ بتا دو. چلے آپ کنٹینیو کریں. ابھی نہیں آپ نے مذاق اڑایا نا، آپ کو ہنسی آ رہی ہے، ہم سمجھ لیں کہ آپ کے پاس کون سا علم ہے. آپ کو مذاق نہیں بات نا، قرآن کی آیت ہے، اگر آپ کو اس سے بہتر تفسیر آ رہی ہے تو آپ تفسیر بیان کریں نا. نہیں میں آپ کے لیے تو نہیں کر رہا نا، لیکن الضحك بلا سبب من سوء الادب، من قلت الادب، بغیر وجہ کے کوئی قرآن کی آیت کی تفسیر ہو رہی ہے، آپ ہنس رہے ہیں تو یہ بے ادبی ہے، گستاخی ہے. اگر میں غلط تفسیر کر رہا ہوں، آپ کو ہنسی آ رہی ہے، تو آپ صحیح تفسیر کریں. تو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کو تو پہلے سے پتا تھا، یہ کیوں اللہ تعالیٰ نے یہ مشروط رکھا ہے؟ وہ تو قرآن میں موجود ہے، اس کا کیا کریں گے؟ جو جواب ادھر ہوگا وہی ہمارا جواب ادھر ہے. یہ پہلی بات. دوسری بات کہ اہل بیت طاہرین علیہ السلام نے اپنے اصحاب کو بعض باتیں بتا دی اور بتایا کہ یہ سر ہے، یہ باتیں راز کی، دوسروں کو نہیں بتانا. انہوں نے راز نہیں رکھا اور دوسروں کو بتا دیا. انہوں نے مثلا ان سے غلطیاں ہوگی تو انہوں نے کیوں کیا ایسا؟ کیوں کیا؟ یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے. اللہ تعالیٰ کو، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بہت سارے ان کے صحابہ تھے، سب سے وہ ملتے تھے، سب کو وہ ہدایت کرتے تھے، لیکن بہت سارے لوگ ان سے غداری کرتے تھے. ایک صحابہ